बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, 4-5 दिन पहले जो पाकिस्तान में कौमी इंतखाबात हुए, आज हम उसका एक छोटा सा तजज़िया या जायज़ा लेकर आपके सामने हक़ाइक़ रखेंगे। किसको शिकस्त फाश हुई और किसको जीत मिली। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बात यूँ है, 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में आम इंतखाबात के हवाले से एक सियासी जमात को उसके अंदाज़े के मुताबिक कामी नशिस्तें मिलीं और सादा अक्सरियत भी हासिल ना कर सके, और इसके साथ ही उनकी सारी तदबीरें उल्टी हो गईं और तनहा हुकूमत बनाने के सहारे ख्वाब बिखर गया। नून लीग परेशान है। उनके ख़्याल में 8 फरवरी को जो इंतखाबात हुए, इंतखाबात की फतह मुस्लिम लीग नून को प्लेट में रख कर पेश की जाएगी। शायद इसी खुशफहमी में उन्होंने इंतखाबी मुहिम भी देर से शुरू की और नून लीग की क़यादत सबसे आखिर में जलसे जुलूस निकालने लगी। मेरा ख़्याल है उनकी खुशफहमी इसी बात पर होगी कि फ़तह हमारे सामने पेश करेंगे और हिसाब किताब का तराजू बराबर रखा जाएगा। उन्होंने इंतखाबी मुहिम में सबसे अहम कदम रखा। इंतखाबी जलसों के इनकार में नून लीग ने KP के बलोचिस्तान सिंध को बिल्कुल एक हिसाब से नज़रअंदाज किया और किसी किस्म की मुहिम जोई या इंतखाबी कैंपेन शुरू की हो। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, नतीजा फिर भी इनकी हिम्मत और इंतखाबी सरगर्मियों से फिर भी वो पूरा ना उतर सके और इसी सलूब में लगा कि नून लीग की इंतखाबी मुहिम के मदूद पंजाब और मरकज़ तक है। पंजाब में भी मगर नताइज हस्बे मंशा ना निकल सके। यूँ नून लीग की क़यादत इस वक्त बहुत ही परेशानी में और मरजाई तबीयत के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब ये पंजाब और मरकज़ की हुकूमत साजी के लिए अपने दोस्तों की दस्तगीरी और ताउन की महताजी तरले मिनटों पर उतर आए हैं। 8 अप्रैल को 9 फरवरी की सुबह को जब इंतखाबात का रिज़ल्ट सामने आया, उसके पस मंज़र पर जाएं तो नून लीग ने एक अपनी कामयाबी का इस कदर अंदाज़ा था या यकीन था कि मीडिया की चारों तरफ से जो ख़बरें सामने आई, नून लीग ने पंजाब में 116 से लेकर 140 तक सीटें मिलेंगी और यूँ हस्बे आदत मुस्लिम लीग नून ग्रुप ने इस खबर को पक्की करने के लिए 1-2 मोतबर दारों के ज़रिए सर्वे भी कराया और चंद लिफाफा कलमकारों से भी मुस्लिम लीग नून के हक़ में जी से हम कनार कराने के लिए कालम लिखाते रहे और वो कालम नगार अगले 10 साल की हुक्मरानी नवाज शरीफ को देते नज़र आए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हो सकता है पाकिस्तान में बांग्लादेश की उस तरह की जमहूरियत या वो मॉडल आजमाने की कोशिश करेंगे, मगर सब ये दावे अंदाज़े यकीन गलत साबित हुए और 9 फरवरी को इंतखाबात के नतीजे देख कर
خوش فہم مسلم لیگی لیڈروں کے ہاتھوں طوطے اڑ گئے، ہر طرف سے آزاد خیال لوگوں کینڈیڈیٹ امیدواروں کا باجا بچ رکھا تھا، یعنی پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار کامیابی سے ہمکنار ہوتے رہے اور ساتھ ساتھ مسلم لیگ کی لیڈرشپ میں مایوسی اور ناکامی کا اثر زیادہ بڑھتا جا رہا۔ میرے عزیز دوستو، آج سے 5-6 دن پہلے 8 فروری 9 فروری کو گہما گہمی تھی اور ہر امیدوار ہر پارٹی سے ہدایتیں لے کر ووٹ ڈالتے تھے، مگر یہ حقیقت قومی اسمبلی کے آزاد منتخب امیدواروں کا نمبر گیم اس وقت سب سے اوپر ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ دیکھا جائے کہ ان انتخابات میں کس پارٹی کو شکست فاش ہوئی۔ میرے عزیز دوستو، آپ کو سن کر آپ کو عجیب لگے گا، موجودہ انتخابات میں مسلم لیگ نون نواز شریف گروپ کو شکست فاش ہوئی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے نون لیگ پنجاب اور مرکز میں مخلوط حکومت بنانے کی ضد کر رہی ہے۔ پنجاب میں فتح یاب نون لیگ کی صوبائی ارکان کی تعداد آزادوں کے مقابل تقریباً برابر ہی ہیں، 1-2 نیچے اوپر ہو سکتے ہیں، اور پی پی کے بھی اتنی اکثریت ہے وہ سپورٹ کر سکتے ہیں، بلکہ سیاسی جماعت میں شامل ہوئے بغیر ہی حکومت بنا لیں گے۔ بلوچستان میں بھی حکومت بنانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈے تھلے آنا پڑے گا، اور بلوچستان میں جتنے بھی صوبائی امیدوار جیتے وہ پیپلز پارٹی کے جھنڈے کے نیچے ہیں۔ سندھ میں کامیاب ہونے والے اراکان کی وابستگی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، اور یوں جناب ارشد زرداری طرح سندھ میں اور ایک اور حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ پنجاب میں صوبائی حکومت سازی کے دن کے لیے نون لیگ کو اتحادوں کی ضرورت پڑے گی۔ پنجاب اور مرکز میں بھی حکومت بنانی ہے تو وہاں بھی اسے کئی کندھے تلاش کرنے پڑیں گے میرے عزیز دوستو، اور اس کے لیے آپ کو ترلا منت گزارشات کا لامتناہی سلسلہ شروع ہوگا، اور لاہور اسلام آباد میں اس وقت ترلا منت چل رہا ہے، جہاں میاں نواز شریف شہباز شریف سے پی پی چیئرمین بلاول بھٹو اور ارشد زرداری سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ ایم کیو ایم نے بھی پاکستان کے فتح یاب ارکان اسمبلی کی بھی آفر کی، مگر اس سلسلے میں مسلم لیگ نون کا قیادت کا سلسلہ بڑھ رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اصول اور میرٹ میں قومی اسمبلی کے انتخابات دیکھے جائیں، یہ نہایت ہی دھاندلی زدہ انتخابات ہیں، چنانچہ تازہ ترین انتخابی نتائج کے پیش نظر بھی کہیں اصول اور میرٹ دہائی نہیں دیتا۔ اگر آپ کو میرٹ کی سامنے رکھیں، مرکز میں آزاد امیدواروں کی اکثریت ہے، انہیں بھی حکومت بنانے کے لیے دعوت دینی چاہیے۔ مرکز میں آزاد امیدواروں پر اقتدار کے راستے تنگ کرنے یا مسدود کرنے کے لیے 4-5 جماعتوں کے ساتھ اتحاد بنتا نظر آ رہا ہے۔ نون لیگ پیپلز پارٹی جے آئی ایف اور ایم کیو ایم میں بھی مخلوط حکومت میں آئی پی پی بھی شامل ہوگی۔ میرے عزیز دوستو، پاکستان کے 24 کروڑ عوام نے پہلے ہی پی ڈی ایم اول کو نہایت نفرت سے دیکھتے رہے، تو اس کا سادہ مطلب یہ ہے، عوام کو توبہ شکن مہنگائی بے روزگاری کا مقابلہ کرنے اور تیر اندازی کرنے کے لیے خود کو تیار کر لینا چاہیے۔ ہمارے اندازے کے مطابق پاکستان کے
24 करोड़ अवाम कमर कसने पाकिस्तान में महंगाई कदम पर कदम मारते आ रही है। अब ये फैसला नवाज शरीफ ने करना है। वो वोट को इज्जत दो के नारे लगाता रहा, कभी खुद को भी इज्जत देकर देखो। मेरी गुजारिश है, जितनी भी बड़ी पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, इन सब को इस्तीफ़ा देना चाहिए ताकि सियासत नई पौध में नौजवान क़यादत में नज़र आए। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर गुज़ारे ख्याल करते हुए NAQ TV4 को सब्सक्राइब करें और जाते जाते बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। NAQ TV4